हेलो स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 5th सब्जेक्ट उर्दू। डियर स्टूडेंट्स, उर्दू में आज हम शुरू करेंगे थोड़ा सा ग्रामर पोर्शन। ग्रामर में हम आज पढ़ेंगे लफ्ज़ किसे कहते हैं। लफ्ज़ क्या होता है? दो या दो से ज़्यादा हरूफ को जब ख़ास तरतीब से मिलाकर लिखा जाता है तो उसे लफ्ज़ कहते हैं। मतलब जब दो या दो से ज़्यादा हरूफ मिलाए जाएं तो उससे क्या बनता है? लफ्ज़ बनता है। देखो बच्चों, आपने बचपन में हरूफ तहजी पढ़ी होगी, अलिफ से लेके बड़े तक। अब ये जो हरूफ होते हैं इनको मिलाकर एक ख़ास तरतीब देकर क्या बनाया जाता है? लफ्ज़ बनाया जाता है। लफ्ज़ को हम उर्दू में, ये इंग्लिश में हम लफ्ज़ को वर्ड कहते हैं। देखो जैसे यहाँ पे मिसाल दी है मैंने लफ्ज़ जो है अनार लिखा है। ये कैसे बना है? ये जो अलग अलग हरूफ हैं, ये जो 4 हरूफ हैं, अलिफ जमा नून जमा अलिफ जमा रे, ये क्या बना? अलिफ नून अलिफ ना रे अनार। ये एक लफ्ज़ बना। इसी तरह से मोर दूसरा लफ्ज़ है। ये कैसे बना? ये 3 हरूफ से मिलकर बना। मीम जमा वाव जमा रे बना मोर। इसी तरह से है जमा बढ़िए, ये क्या बना? है बढ़िए है। ये क्या बने हमारे पास? लफ्ज़। और ये कैसे बने? दो या दो से ज़्यादा हरूफ को जब मिलाया तो इससे क्या बने ये अलग अलग लफ्ज़ बने। अब जो ये अल्फाज होते हैं ये हमारे पास या 2 हरफी अल्फाज हो सकते हैं, या 6 हरफी अल्फाज हो सकते हैं, या 4 हरफी अल्फाज हो सकते हैं। 2 हरफी अल्फाज क्या होते हैं? जब 2 हरूफ जो हैं, 2 हरूफ से मिलकर जो अल्फाज बनते हैं उन्हें हम 2 हरफी अल्फाज कहते हैं। ठीक है, मतलब 2 हरूफ जो है, जब 2 हरूफों का या 2 हरूफ जो है उनका जो मजमुआ होता है, या जब 2 हरूफ मिलकर जो है एक अल्फाज बनाते हैं तो उन्हें हम कहते हैं 2 हरफी अल्फाज। देखो जैसे मिसाल में मैंने यहाँ 2 हरूफ लिए हैं, है जमा बढ़िए, ये बना है बढ़िए है ना। तो ये क्या है? ये है 2 हरफी अल्फाज। ठीक है, ये है 2 हरफी लफ्ज़। ठीक है, इसी तरह से कीफ जमा लाम है ना, कीफ जमा लाम बना कीफ लाम कल, या बे जमा सीन बना बेसिन बस। ये क्या है? ये 2 हरफी अल्फाज हैं, क्योंकि इनमें जो है 2 हरूफ को लिया गया है, 2 हरूफ को मिलकर ये बने हैं। फिर उसके बाद होते हैं सा हरफी अल्फाज। सा हरफी अल्फाज होते हैं 3 हरूफ से बनने वाले लफ्ज़ों को हम क्या कहते हैं? सा हरफी अल्फाज। देखो जैसे 3 हरूफ लिए हैं हमने यहाँ पे, मीम जमा वाव जमा रे बना मीम वाव रे मोर, है ना। इसमें 3 हरूफ जो है उनका इस्तेमाल हुआ है, तो 3 हरूफ से बनने वाले लफ्ज़ों को हम क्या कहते हैं? सा हरफी अल्फाज। ठीक है, या और हम मिसाल दे सकते हैं, शीन जमा अलिफ जमा मीम, क्या बना? शीन अलिफ शाम मीम शाम। या काफ जमा लाम जमा मीम, क्या बना? कलम। ठीक है, तो ये इसमें जो है, इसमें भी 3 जो अल्फाज हैं, 3 जो हरूफ हैं उनका इस्तेमाल किया गया है, और इनसे जो है क्या बने हैं? ये 6 हरफी अल्फाज। फिर उसके बाद होते हैं हमारे पास 4 हरफी अल्फाज। मतलब वो अल्फाज जो 4 हरूफ से बनते हैं। तो 4 हरूफ से बनने वाले लफ्ज़ों को हम क्या कहते हैं? 4 हरफी अल्फाज। ठीक है, जैसे रोटी है, इसमें कितने हरूफ आते हैं? इसमें 4 हरूफ आते हैं। रे जमा वाव जमा टे जमा छोटी, है बना रोटी। ठीक है, इसी तरह से अगर हम देखें 4 हरूफ का, अगर हम और कोई देखें, जैसे हमने पहले यहाँ मिसाल में लिखा है अलिफ जमा नून जमा अलिफ जमा रे, इसमें भी 4 हरूफ इस्तेमाल हुए हैं, है ना। ये 4 हरूफ से मिलकर ये लफ्ज़ बना है, तो ये क्या है? अलिफ नून अलिफ ना रे अनार। ठीक है, तो ये क्या है? 4 हरफी अल्फाज हैं। ठीक है, तो अब जो लफ्ज़ है इसकी आम तौर पर हमारे पास 2 किस्में होती हैं। ठीक है, एक कलमा और दूसरा मुहमिल। जो कलमा होता है, देखो बच्चों, हम जानते हैं कि हम रोज़ कई तरह की बातें करते हैं, है ना। हमारे मुंह से कई तरह की बातें निकलती हैं, और बातों में कई किस्म के लफ्ज़ होते हैं। जैसे हम कह सकते हैं, जैसे देखो यहाँ मिसाल दी है मैंने, लड़के खेल रहे हैं, स्कूल में आज छुट्टी है, रोटी खा लो। ठीक है, देखो
یہ جو لفظ جو منہ سے نکلے ہے نا، یہ بہت سارے، دیکھو یہ بھی ایک لفظ ہے، یہ ایک دوسرا لفظ ہے، یہ تیسرا لفظ ہے، یہ چوتھا لفظ ہے. یہ جو لفظ ہیں یہ بہت سارے لفظ جو ہیں جو مل کر کیا بناتے ہیں، ایک جملہ بناتے ہیں، ایک سینٹنس بناتے ہیں. یا میں کہوں گی یہ ایک انار ہے نا، یہ ایک انار ہے، یہ بنا ایک جملہ. ٹھیک ہے، اور اس میں جو ہے بہت سارے لفظ ہیں. دیکھو یہ ایک لفظ ہے، ایک دوسرا لفظ ہے، انار تیسرا لفظ ہے، اور ہے جو ہے چوتھا لفظ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اسی طرح سے لڑکے کھیل رہے ہیں، یہ بھی ایک جملہ ہے. اس میں کیا ہے، لڑکے ایک لفظ ہے، کھیل دوسرا لفظ ہے، رہے تیسرا لفظ ہے، ہیں جو ہے وہ چوتھا لفظ ہے نا. تو بہت سارے لفظ کو ملا کر کیا بنتا ہے، جملہ بنتا ہے. اور یہاں پہ ایک بات آپ اور بھی یاد رکھیے کہ جو لفظ ہے اس کے لیے ہمیشہ 2 حروف ہونے ہی ہونے چاہیے. ایک اکیلا حروف جو ہے وہ کبھی لفظ نہیں بن سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو لفظ جو ہے وہ ہمیشہ 2 یا 2 سے زیادہ حروف سے مل کر بنتا ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ جب میں نے یہ مثالیں پڑھی، جیسے یہ 3 مثالیں جو میں نے پڑھی ہے نا، لڑکے کھیل رہے ہیں، اسکولوں میں آج چھٹی ہے، روٹی کھا لو. ٹھیک ہے، اب یہ جو ان جملوں میں جو لفظ آئے ہیں، یہ جو لفظ ہیں یہ یا کسی نہ کسی چیز کے نام ہیں یا ان کے معنی ہم جانتے ہیں. تو ہے نا، ہم جانتے ہیں ان کے معنی، تو بس وہ لفظ جن کے کچھ معنی ہوں انہیں ہم کلمہ کہتے ہیں. جیسے ان جملوں میں لڑکے ہے، کھیل ہے، اسکول ہے، چھٹی ہے یا روٹی ہے، یہ سب کیا ہے، یہ کلمہ ہیں. ٹھیک ہے، تو کلمہ کیا ہوتا ہے، جو بامعنی لفظ ہیں انہیں ہم کلمہ کہتے ہیں. بامعنی لفظ مطلب جن کے کچھ معنی ہوں انہیں ہم کلمہ کہتے ہیں. تو بچوں کبھی کبھی ہم منہ سے کچھ ایسے الفاظ بھی نکالتے ہیں جن کے کچھ معنی نہیں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے دیکھو یہ جملے میں پڑھتی ہوں، باہی کھانا وانا کھا لو، وہ سچ مچ چلا گیا، سامان کو ٹھیک ٹھاک کر لو، یا میرے پاس دوات شوات نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب یہ جو میں نے جملے کہے ان میں جو لفظ استعمال ہوئے، جیسے کھانا جو ہے، کھانا کے ساتھ وانا میں نے بولا، سچ کے ساتھ میں نے مچ بولا ہے نا، یا ٹھیک کے ساتھ میں نے ٹھاک بولا، یا دوات کے ساتھ میں نے شوات بولا. ٹھیک ہے، یہ جو ٹھاک، مچ یا شوات یا وانا جو ہے یہ کیا ہے، ان لفظوں کے کوئی معنی نہیں ہے. یہ لفظ جو ہیں یہ بے معنی ہیں، ہے نا، یہ بے معنی لفظ ہے. لیکن یہ جو لفظ ہیں یہ بات کرنے میں بولے ضرور جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اور انہی بے معنی لفظوں کو ہم کیا کہتے ہیں، محمل کہتے ہیں. محمل کہتے ہیں. تو محمل کیا ہوتا ہے، وہ لفظ جن کے کچھ معنی نہ ہوں انہیں ہم محمل کہلاتے ہیں. جیسے دھوم کے ساتھ دھام لگاتے ہیں، دھام جو ہے وہ کیا ہے، محمل ہے. جھوٹ کے ساتھ موٹ ہے نا، موٹ جو ہے وہ محمل ہے. وانا ہے نا، وانا جو ہے یہ کیا ہے، محمل ہے. اب تھوڑی سی کچھ مثالیں دی ہیں، ان مثالوں سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ندیم کی سالگرہ دھوم دھام سے منائی گئی، ہے نا. دھوم اس میں کیا ہے، یہ وہ لفظ ہے جس کے معنی ہیں، یہ کیا ہے، بامعنی لفظ ہیں. تو یہ دھوم جو ہے یہ کلمہ ہے، اور دھام جو ہے یہ محمل ہے. عائشہ نے سامان کو ٹھیک ٹھاک کر لیا، اس میں ٹھیک جو ہے کلمہ ہے، اور ٹھاک جو ہے وہ محمل ہے. بچہ جھوٹ موٹ رویا، اس میں جھوٹ جو ہے اس کے معنی ہیں، اور موٹ جو ہے اس کے کوئی معنی نہیں ہے. تو جھوٹ کلمہ ہے، موٹ جو ہے محمل ہے. میں چائے وائے نہیں پیتی، ہے نا، اس پہ چائے جو ہے کلمہ ہے، وائے جو ہے وہ محمل ہے. آج روٹی ووٹی نہیں ملے گی، اس میں روٹی جو ہے وہ کلمہ ہے، اور ووٹی جو ہے وہ محمل ہے. میرے پاس دوات شوات نہیں ہے، دوات جو ہے اس کے معنی ہے، اور شوات کے کوئی معنی نہیں ہے. دوات جو ہے وہ کلمہ ہے، اور شوات جو ہے وہ محمل ہے. کوئی ہاتھ شاتھ ہلاؤ، فارغ مت بیٹھو، ہے نا. اس میں بھی، اس جملے میں بھی ہاتھ جو ہے اس کے معنی ہیں، تو وہ کیا ہے، کلمہ ہے، اور شاتھ جو ہے وہ محمل ہے. میرے پاس گپ شپ کا وقت نہیں ہے، اس میں جو ہے، اس میں گپ جو ہے وہ کیا ہے، اس میں اس کے معنی ہیں لیکن شپ کے کوئی معنی نہیں. گپ کیا ہے، کلمہ ہے، اور شپ جو ہے وہ محمل ہے. تم آج کھانا وانا نہیں کھاؤ گے، کھانا جو ہے وہ کلمہ ہے، اور وانا جو ہے وہ محمل ہے. عادل نے جھوٹ موٹ کی کہانی نہیں سنائی. جھوٹ کیا ہے، جھوٹ یہ جو ہے، جھوٹ جو ہے وہ بامعنی لفظ ہے، تو یہ کلمہ ہے. اور موٹ جو ہے یہ بے معنی لفظ ہے، اور یہ کیا ہے، محمل ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد عادل نے
अच्छा, ये में हमने पढ़ा, आदिल ने झूठ मूठ की कहानी नहीं सुनाई। अकबर चुपचाप बैठा है। अकबर जो है वो चुपचाप बैठा है। चुप जो है इसके मायने हैं, ये जो है बामाने लफ्ज़ है, तो ये कलमा है। अकबर चुपचाप बैठा है। अकबर चुप, चुप जो है ये बामाने लफ्ज़ है, इसके कुछ मायने हैं, तो ये कलमा है। और चाप जो है ये क्या है, इस ये बेमाने लफ्ज़ है, इसके कोई मायने नहीं है, और ये क्या है, मुहम्मिल है। सर पर टोपी शोपी रखो, बोलते हैं ना सर्दियों में सर पर टोपी शोपी रखनी चाहिए। टोपी जो है ये क्या है, इस लफ्ज़ के कुछ मायने हैं, तो ये कलमा है। और शोपी जो है इसके कोई मायने नहीं है, ये बेमायने लफ्ज़ है, तो ये जो है ये क्या है, मुहम्मिल है। तो बच्चों ये था आज का हमारा सबक। लफ्ज़ किसे कहते हैं, लफ्ज़ की दो किस्में हैं, कलमा और मुहम्मिल। उम्मीद है कि आपको ये समझ आ गया होगा। थैंक यू।